बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। पाकिस्तान और बैरून पाकिस्तान मुझे सुनने वालों, मुझे देखने वालों, आप सबकी खिदमत में मेरा मुअद्दबाना सलाम पहुंचे। आपके लिए सेहतो, सलामती, इज्जत, रिज़्क और तस्कीन कल्बो नजर की अनगिनत दिली दुआएं मेरे लिए दुआ करते रहें। आज मुझे व्लॉग से पहले एक इंतहाई तासुफ अंगेज वाकया जिससे मेरे बातन पर कोई गैर खुशगवार असरात मुरतब हुए हैं, मैं उसका जिक्र करना चाहूंगा जो जरूरी है। वो इसलिए भी कि पहले विजडम जो तकसीम होती थी या मिलती थी, वो मिलती थी किस्सों कहानियों में। किस्सों कहानियों के अंदर विजडम समो दी जाती थी और वो किस्से आम होते थे और वहां से लोग अपने लिए अक्लो फिक्र का सामान चुन लिया करते थे। किस्सा सुनाऊंगा आज आपको, लेकिन पहले मैं आपको ये एक वीडियो दिखा दूं जो बहुत ज्यादा वायरल है इस वक्त। यही वो वीडियो है जिसे देखकर मेरे अंदर की दुनिया एक सेकंड के अंदर कोई अपनी 60 साल जिंदगी पे, 60 साल जिंदगी से मुराद ये नहीं कि मैं 60 नहीं बड़ा हूं, लेकिन शऊर के जो 60 साल मैंने गुजारे हैं, तहारम में, तसादम में, कभी किसी शख्स के गिरेबान तक हाथ नहीं गया, ना मेरे गिरेबान तक आया है मेरा किसी के साथ। ताबेदारी के अलावा तल्लुहा, मुतकब्बर और जाबर हुक्मरानों के साथ में लड़ा हूं और मुसलसल लड़ता चला रहा हूं। उस लड़ाई में अल्लाह तबारक व तआला ने मुझे इतनी मुहारत अता कर दी हुई है कि समझ लीजिए कि बस वो करम है उसका, बंदे की बस की बात नहीं है। ये जरा पहले वीडियो देखिए, फिर मैं आपको इसकी तशरीह वो करके दिखाऊंगा। गौर से देखिएगा नाज़रीन इकराम। सलमान अकरम राजा बैठे हुए हैं। अच्छा, पहले तो इरफान ज़ात होना चाहिए कि मैं हूं कौन। और जब तक बंदे को ये इरफान ना हो, ये एहसास ना हो, तो उसे क्या आप तवक्को करेंगे? मसले का बंदा मर चुका है, उसे आप खिलाते रहे, उससे आप तवक्को कर सकते हैं कि आपके हिलाने से वो उठेगा? नहीं। इसी तरह जिस इंसान को अपने बारे में इल्म और आग ही ना हो कि वो क्या है, और अगर वो कुछ है तो फिर वही कुछ बाहर आएगा जो कुछ वो है। तो नाज़रीन इकराम, पहली बात तो यह है कि सबसे पहले एक पाबंदी लगेगी जो लगनी चाहिए। मैं उसके लिए तहरीक शुरू करूंगा। तहरीक से मुराद ये नहीं कोई झंडा लेकर बता, ये तहरीक ही है जो मैंने शुरू कर रखी है कि कोई भी फौज से सिविल सर्विस में नहीं आ सकता। ये देखा है जो लौंडा बैठा हुआ है, ये डिप्टी कमिश्नर लाहौर, ये 12 निमातें पढ़ के उसके बाद चला गया, ये फौज में भर्ती हो गया, वहां रगड़ा खाया ककूल में, रगड़ा खाने के बाद परेड की और फिर पता नहीं क्यों, कैसे, किसके जरिए, किस हवाले से, किस रेफरेंस से, किस सिफारिश से ये सिविल सर्विस में आ गया और अब ये डिप्टी कमिश्नर है। और जिस रौनक के साथ वो घूम रहा है चेयर पे, है ऐसे लगता है कि उसकी मां ने कभी झूला नहीं दिया था। ये कहीं गलियों सड़कों भी छोड़ जाया करती थी, उसे झूले लेने का शौक है, वो शौक पूरे कर रहा है ऐसे लगता है। वो तो चलेगा, छोड़े नाज़रीन इकराम, वो डिप्टी कमिश्नर जो कुछ वो लौंडा है उसे छोड़े। ये जो सामने बैठे हुए सलमान अकरम राजा को ये एहसास नहीं कि वो पाकिस्तान की उस पार्टी का सेक्रेटरी जनरल है, सेक्रेटरी जनरल, और जो 95% आवाम की नुमाइंदा जमात है, और साथ सूबाई असेंबली में अपोजिशन लीडर वो भी बैठे हुए हैं, बाकी लोगों के नाम नहीं लेता वो भी बैठे हुए हैं, और वो सामने जो है वो रौनक के साथ। और देख इस तरह रहा है जिस तरह कोई ब्राह्मण मंदिर की तरफ आता है, शूद्र की तरफ देखता है नफरत से कि तू किधर भाई, और ये बैठे हुए और सर झुकाए हुए हैं, ऐसे लगता है कि कोई दरबारे अकबरी है। और ये परले दर्जे के किसी बाजारी किस्म के जराइम के अंदर ये बैठे हैं जिनकी पेशी है अकबर आजम के साथ। नाज़रीन इकराम, दुख हुआ, तकलीफ हुई, लेकिन चलिए मैं जरूर सुनाऊंगा, अगर किसी को बुरा लगे तो भले लगता रहे। 2024 के इंतखाबात में मैंने ख्वाजा आसिफ यूनिनल उसके बिल मुकाबल कागजात नामजदगी दाखिल करवाने थे। मैं गया तो पता चला कि कोई एडिशनल डिप्टी कमिश्नर है, कोई मसरूफ, तो वो अपनी मर्जी के मालिक हैं, वो आए ना आए वो तो किसी को किसी खाते में लिखते नहीं। मैंने कहा वो क्यों? उन्होंने कहा एक तो वो है कि ख्वाजा आसिफ का वो खास आदमी है, उसका थामू है, यानी पैसे वैसे इकट्ठे करके भी उसे देता है। हाँ, एक केस भी हुआ था कोई आज से कोई 8-10 महीने पहले, वो आप जानते हो। अच्छा ठीक है जी। तो फिर दूसरी बात यह है कि वो खुद भी बड़ा अपने आप को बदमुआश समझता है और कोई डंडाबाज समझता है। शक्ल मैंने नहीं देखी हुई थी। अब पूरा दिन लग गया, वो हाथ नहीं आ रहा था। अगले दिन सुबह 9 बजे में गया तो दफातर इसी तरह है, अंग्रेज ने एक जैसे ही दफातर बनाए हुए ना, कि ताकि अवाम, गुलाम अवाम थी ना अंग्रेज के दौर में,
गुलाम अवाम पे एक रोब दबदबा और जलालत छाई रहे, उसी तरह का एक दफ्तर था इसका एडीसी जी का, और ये डिस्ट्रिक्ट रिटर्निंग ऑफिसर भी था। मैंने नहीं देखा होता ना मैं जानता था, तो वो जो स्टाफ था वो मुझे जानते थे। तो मैंने उनसे कहा, मैंने कहा किधर हैं जी आपके रिटर्निंग ऑफिसर साहब, चीफ रिटर्निंग ऑफिसर इस डिस्ट्रिक्ट के? तो उन्होंने कहा जी वो मीटिंग में है। मैंने कहा सुबह 9:30 बजे आया हूं मीटिंग में, कल भी मीटिंग में। मैंने कहा उसे पैगाम दो मेरा कि अगर तुम्हारी वजह से मेरे कागजात नामजदगी रह गए तो तुम्हारी नस्लें इसकी वो सजा भुगतेगी कि दुनिया उससे इबरत हासिल करेगी। और मैं कहा आप तो जानते हैं मैं मस्कीन और फकीर कौन हूं, जरा उसे कहता जी नहीं वो हमने बता दिया था। मैंने कहा उसे कहो कि 2 बजे से पहले आ जाए यहां, अगर नहीं आया तो फिर मैं एक्शन में आ जाऊंगा। खैर मैंने भेजा, कचहरी बैठ गया मैं दोस्त के पास। उन्होंने कहा जी वो उन्हें कहे कि आ जाए। अब जब मैं गया तो पूरा कमरा भरा हुआ था। कमरा क्या था, वो पूरा एक मुगल आजम का दरबार, आपने देखा हुआ ना फिल्म, अगर मुगल आजम देखी है तो नाज़रीन इकराम, उस तरह का। सामने मैंने देखा है कि एक कोई थी उम्र उसकी 40 साल लगता कोई 35 वर्ष का था। बड़े बड़े बार रखे हुए हैं, बड़े अलग काटे हुए हैं, ये 2 इधर लट्टे पड़ी हुई हैं, 2 बटन खोले हुए हैं और ऐसे वैसे घूम रहा है। तो बाकी आसपास लोग बैठे हुए हैं। मैं था, मेरे भाई नासिर साहब थे, वो तस्दीक कुंदा हाफिज रियाज, वो उधर जाके बैठ गया, मैं जाके बैठ गया उसके क्रॉस द टेबल, अकेला ही बैठा हूं। अब वो नासिर साहब ने, मेरे भाई ने पेपर सामने रखे, फिल्म नासिर ने किए थे, तो उसमें देख के मैं ऐसे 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 करके तो कहने लगा कि बगैर देखे हुए ये किसने किए हैं, कोई बंदा पढ़ा लिखा है जिसने किए हैं ये? मैंने कहा क्या है इसमें? ऐसे करके उसने कागज फेंके। मैं कहा जेंटलमैन, तुम्हें तेरे घर वालों ने कोई तमीज और तहजीब नहीं सिखाई थी? तेरा ब्रॉटअप कैसे हुआ था? कहता जी क्या बात? मैं कहा आवाज नीची करो। कहता जी मैं आवाज नीची कितनी करूं? मैं कहा साकत हो जाओ, जामत हो जाओ, खामोश हो जाओ, बैठो सामने। जी मैं किस तरह बैठूं? मैंने कहा कभी दादा हजूर की तस्वीर देखी मरहूम की लगी हुई, साकत, जामत, खामोश, उस तस्वीर की मानंद मेरे सामने बैठो, हद अदब है। सारा स्टाफ मौजूद था, सारी दुनिया मौजूद, बस इतनी सी बात थी नाज़रीन इकराम। ये लोग, वो मौला अली का कौल है ना कि कमीने शख्स की पहचान ये है कि जितना उससे दबकते जाओ, जितना उससे डरते जाओ, उतना वो आपके ऊपर चढ़ाई करता जाएगा। और कमीने शख्स के सामने अगर आप ऐसे आंखें करके और कफ अपने जो है वो, तो आपके पैरी पड़ जाएगा। तो नाज़रीन इकराम ये होता आया है। चले छोड़े चले, नाम याद रखिए, फोन नंबर मैं आपको दे देता हूं, मैं अपने कहता हूं एडिटर को कि जब ये जुमले आए तो इम्तियाज आलम साहब का फोन नंबर दे दें। आज छोड़े, आज रहने दे, ये व्लॉग मैंने करना था, छोड़े, ये जरा सुन ले, ये जरूरी है नाज़रीन इकराम। हो सकता है कि किसी को तो वक्त गुजार चुका हूं, लोगों ने निपटना है, देखना है, किसी ने सियासत करनी है, किसी ने जिंदगी गुजारनी है, तो हो सकता है कि मेरे इन वाकया से किसी को कुछ ना कुछ, कोई मुस्तकबिल के लिए कुछ मिल जाए जो काम आए उसके। इम्तियाज आलम सीनियर मोस्ट सहाफी, साउथ एशियन फ्री मीडिया एसोसिएशन सार्क कंट्रीज की जो ऑर्गेनाइजेशन है उसके वो चेयरमैन हैं। इकट्ठे हम जेल में रहे हैं। तो जब हम जेल में थे, हरिपुर जेल से हमें निकाल दिया गया पेशावर जेल। तो किताब में मैंने पूरा वाकया लिखा हुआ है, बताने की जरूरत नहीं कि क्यों निकाला गया। निकालना तो मुझे था, चूंकि हंगामा मुझे सर हुआ था, चूंकि हम इकट्ठे रहते थे, इसलिए इम्तियाज आलम की भी शामत आई, उन्हें भी निकाल दिया मेरे साथ। पेशावर जेल पहुंच गए। पेशावर आगे बाबू फजले हालत थे, अवामी नेशनल पार्टी के, और डॉक्टर जहांजेब मास्को से आया हुआ स्टूडेंट मेडिकल का, वो भी अंदर थे। कुछ 4 दिन के बाद हमें अदालत में पेश करने के लिए ले जाने के लिए पुलिस आ गई। हम गए, मेरे बाएं हाथ को हथकड़ी लगा ली और दूसरी जो एक ही जंजीर के साथ दूसरी हथकड़ी होती है वो इम्तियाज आलम को लगा ली। ठीक है जी। इसी तरह बाबू फजले हालक और जहांजेब को भी। तो एक ही शख्स ने दोनों कड़ियों के संगल पकड़कर अपनी बेल्ट खोल के उसमें रख लिया और हम डंगरों की तरह जो है उसके साथ चल के जाकर बस में बैठ गए, वो जीप में बैठ गए। अब जीप हमें लेकर गई एक बहुत खौफनाक और हैबतनाक पुर्रोब गेट के सामने। वो गेट खुला, सामने देखता हूं तो एक कम से कम कुछ नहीं तो कोई, मुझे ऐसे लगता कोई 2-2.5 मरब्बों में मुश्तमिल वो अंदर इमारत, ये फौजी कोई हेडक्वार्टर था। जीप भी अंदर चली गई, दूर कोने में जाकर खड़ा कर दिया है। सर्दियों के दिन थे, उन्होंने कहा पुलिस वालों ने कि आप आ जाए, यहां बाहर खड़े हो जाए, और इंस्पेक्टर कागजात लेकर चला गया। अच्छा हम खड़े हैं, आधा घंटा गुजर गया, इंस्पेक्टर कोई नहीं आया। अब मेरा पारा चढ़ना शुरू हो गया। ठीक है, आधे घंटे के बाद वो आया तो दूर से इशारा किया आ जाए। हम गए, सामने इमारत नजर आ रही थी, उसके बरामदे की 3 सीढ़ियां चढ़ के मैं गया तो सामने मेरे मत्थे पे वो नेम प्लेट आई, कर्नल इकरामुल्लाह खटक। ठीक हो गया। अब वो वहां से हमें खड़ा करके फिर अंदर चला गया और फिर 20 मिनट नहीं आया। जरा अंदाजा कर लें,
اب مجھے اکرام اللہ خٹک میرے اندر بیٹھ گیا. میں نے کہا بچہ تیری تو میں کلاس لوں گا, تجھے آج تیرے کیے کی سزا دوں گا. یہ پہلے میں نے سوچ لیا تھا باہر. ناظرین کرام, میرا اللہ گواہ اور مزاج ہے میرا. کہتے ہیں کہ متکبر کے ساتھ تکبر, اس سے بڑی نیکی کوئی نہیں ہے. باقی جھک جاؤ, لوگوں کے جوتے صاف کرو, ان کے پیروں کے نیچے اپنی ہتھیلیاں بچھاؤ, ان کے حضور ہاتھ باندھ کے کھڑے. اگر کوئی متکبر ہو تو اس کے تکبر کو شکست دینا آپ پر فرض ہے, ہر عزت مند آدمی پر فرض ہے. ناظرین کرام, اب جب دروازہ 20 منٹ کے بعد وہ آیا انسپیکٹر, اس نے دروازہ کھولا تو میں دیکھتا ہوں کہ ہال نما کمرہ تھا. بہت بڑا ہال نہیں تھا لیکن ہال نما کمرہ تھا. جتنی گہرائی اتنی ہی چوڑائی. سامنے بڑے سے میز پہ, وہ میز بھی بڑا اس لیے رکھتا ہے کہ روب پڑے لوگوں پہ. پیچھے ایک سمارٹ سا کرنل بیٹھا ہوا, کتابی سا چہرہ. تو اچھا اس نے کوئی نہیں دیکھا, وہ لگا ہوا ادھر بیٹھے ہوئے 20 لوگ, ادھر بیٹھے ہوئے کوئی 10-15 لوگ, جن میں 4 خواتین بھی ہیں. یہ ایکچولی ایسے ادوار میں کچھ نئے قسم کے شرفائے شہر جو ہیں وہ ایمرج کر جاتے ہیں, کھمبیوں کی طرح اگ جاتے ہیں. یہ وہ تھے. اب چلتے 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 ہم جا کے ٹیبل کے قریب کھڑے ہو گئے. اب میرے اندر جو ہے وہ چرخا چلنا شروع ہو گیا اس کے خلاف, کرنل کے خلاف. دیکھ نہیں رہا جی, اور دنس, اور اچھا مجھے استغفر اللہ کر کے کہنا چاہیے, جو بندہ سوچ رہا ہو مجھے پتا ہوتا ہے یہ سوچ کیا رہا ہے. کتنی خوفناک بات کی ہے. یہ خدائی صفت ہے کہ وہ دلوں کے حال جانتا ہے, لیکن نہیں, خود اس نے کہا انا خلقنا الانسان علی شبر, ہم نے انسان کو اپنی شباہت پہ پیدا کیا ہے. اس کا وجود تو ہے ہی, اس کی شباہت, اس کی اوصاف ہے. یہ اوصاف دے رکھے ہیں, کسی کو کم کسی کو زیادہ, مجھے خوفناک حد تک زیادہ دے رکھا ہے. تو میں اس وقت کرنل کو دیکھ رہا تھا کہ رونت, تکبر, نفرت اور احساس دلانا. ہم ملک دشمنوں, حالانکہ ملک دشمن یہ جنہوں نے ملک کی دشمنی کرتے کرتے یہاں تک پہنچا دیا ناظرین اکرام آپ کے ملک کو. اور یہ میں نے کہا بھی. اچھا اب وہ انسپیکٹر جو ہے وہ کرنل لگا ہوا ہے, باتیں کر رہے ہیں جان کے, مجھے پتا ہے کہ ہم تو تھوڑا سا دھیان اس کا ہماری طرف نہیں, ہماری طرف جان کے نہیں دیکھا. کرنل وہ انسپیکٹر ادھر تھا تو اس نے اشارہ کیا رکھو فائل, سائن کر کے, تو ایسے ہاتھ سے اشارہ کیا. اب جب ہاتھ سے اشارہ کیا تو سنتری چل پڑا, جس کی بیلٹ میں ہماری وہ تھی. انسپیکٹر آگے تھا, امتیاز عالم بھی چل پڑے. میں نے ایسے کر کے کھینچا امتیاز عالم کو, فون کیجئے گا اور پتہ کیجئے گا, فون کیجئے گا اور پتہ کیجئے گا. اب امتیاز عالم چونکہ میری فطرت کو بخوبی وہ جانتے تھے موصوف, انہیں پتہ چل گیا کہ یار ہونے والا کیا ہے. اب کرنل لگا ہوا ادھر, خاموشی. میں نے کہا کرنل صاحب, پہلی دفعہ ایسے کچھ نہیں بولا. میں کہا کرنل صاحب, جب میں ایز اے اسٹوڈنٹ لیڈر ہائی جیکرز کی ڈیمانڈ پر اپنی مرضی کے خلاف, آپ لوگوں نے مجھے بھیج دیا میری مرضی کے خلاف, اور میں چلا گیا ڈماسکس, تو اس وقت میری بیٹر کلاس تھی. میں آیا ہوں, دوبارہ پکڑا گیا ہوں, تو میری بیٹر کلاس تو وہ ریزیوم ہونی چاہیے. وہ انگریزی میں مجھے کہتا ہے کہ آئی ایم ناٹ آتھورائزڈ آف گرانٹنگ یو بیٹر کلاس. میں انہوں انگریزی میں جواب دیتا جرا مطلب ایسی کہ جے تے تینوں میری بیٹر کلاس ریزیوم کرن دا اختیار بھی کوئی نہیں, تے تیرے جی فضول عدالت فضول بندے دے سامنے پیش ہونا میں اپنی توہین سمجھنا. انہوں نے کہتے what you said, میں کہا ریپیٹ مائی ورڈ. کہتا میں تجھے 20 کروڑوں کی سزا دیتا ہوں. میں نے کہا 20 نہیں 40 کرو. امتیاز عالم سے پوچھے, میں نے کہا 40 کریں, 20 کم ہے, 20 میرے لیے. اور میں کہ کرنل صاحب, جس شخص کی کمر پہ آپ کے جنرل ضیاء الحق نے کیٹو پہاڑ رکھا ہو, ایک چھوٹا سا پتھر آپ رکھ لیں گے تو اس کا کیا جائے گا. کہتا باقی کو جیلوں میں لے جاؤ, جیل میں لے جاؤ, اسے کھڑا کر دو, باہر کھڑا کر دو. اس کے بعد کوئی گھنٹے کے بعد شام پڑھنی شروع ہوگی تھی, وہ تو چلے گئے سارے امتیاز عالم وغیرہ. مجھے ایک بریگیڈیئر کے سامنے پیش کر دیا. کہا جی آپ نے توہین عدالت کی ہے. میرا اللہ گواہ ہے, اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمد عبدہ ورسولہ. میں نے کہا سر کون سی عدالت. میں نے کہا سر فوج کا کوئی کام نہیں عدالتوں کے ساتھ, میں خود لاء کا اسٹوڈنٹ ہوں. کیا یہ کوئی قانون کو سمجھتے ہیں یا ان کا کام عدالتیں لگانا ہے. میں نے کہا نہیں سر, پہلے آپ نے عدالتیں لگائی تھی وہاں ایک دفعہ, اور مشرقی پاکستان کو آپ نے گوا دیا تھا, اور آپ کے ہی بھائی بندوں کو 93,000 فوجیوں کو وہاں ڈھاکہ کے پلٹون میدان میں سرنڈر کرنا پڑا تھا, اور پوری قوم کا ناک کٹوا کے رکھ دیا تھا. اب ایک شخص جو جنرل ضیاء الحق جس کا نام ہے, وہ آپ کو اسی طرف لے جا رہا ہے, اور اس کے خلاف میں مزاحمت کر رہا ہوں. یہ تو عدالت ہی نہیں ہے. کوڑے والی کون سی بات ہے, آپ یہ چمڑی ہے ابھی اتار لیں, ہڈیاں رہ جائیں گی, اسے چکی میں رکھ کے پیسیں جو ہاتھ سے پیسی جاتی ہے. اس پہ میری بات کا اثر ہو گیا ناظرین کرام. اس نے کہا جائیں. تو میرے پیارے ناظرین, میرے قابل احترام سامعین,
مجھے جیل میں ڈیوٹی کے اندر لے جا کر بیڑی لگا دی گئی. بیڑی لگا کر مجھے پنشمنٹ سیل کے اندر بند کر دیا گیا. پنشمنٹ سیل کیا تھا؟ بس آپ سمجھ لے کہ زمین مٹی کی تھی, اور مٹی بھی راولپنڈی کی زمین کی طرح, کہیں ارتفاع ہے, کہیں ڈپریشن ہے زمین کے اندر, ایسے لگتا ہے پہاڑیاں بنی ہوئی ہیں مٹی کی. تو وہاں 9 دن تک مجھے رکھا گیا. 9 دنوں کے اندر آپ اندازہ کر سکتے ہیں کہ کیا حال ہوگا کہ بندہ ایک جیکٹ جو ہے وہ بھی پہنی ہوئی ہے, اوپر ایک گندا سا کمبل لیا ہوا ہے, بیڑی لگی ہوئی ہے, اور بس سویا ہوا مزے سے. یہ مجھے پتا تھا کہ میں راہ حق کا مسافر ہوں, اور یہ جو کچھ میرے ساتھ پیش آ رہا ہے یہ کوئی حادثاتی طور پر نہیں آیا, یہ میں نے قبول کیا ہے. جس طرح نکاح میں کہتے ہیں قبول ہے قبول ہے قبول ہے, یہ میں نے قبول کیے ہیں سارے مناظر. اب مجھے بھگتنے پڑیں گے یہ سارے مناظر. 9ویں دن مجھے بیڑی لگی ہوئی, دونوں ہاتھوں پہ اب ہتھکڑیاں لگائی ہیں, جیل میں بٹھایا اور اسی جگہ پر لے گئے. دروازہ کھولا, سامنے کرنل اکرام اللہ خٹک بیٹھا تھا, ساتھ ایک کوئی ریڈر بیٹھا تھا, ایک ٹائپسٹ بیٹھا تھا, اور ایک بھاری برکم سفید شخص بیٹھا ہوا تھا. بعد میں پتا چلا بڑے اعلیٰ تعلقات میرے مصروف کے ساتھ ہو گئے, وفات پا گئے. عبداللہ جان افریدی ماجسٹریٹ دفعہ 30 کے تھے. تو اب کوئی بندہ اور نہیں تھا, صرف سٹاف تھا. پولیس کو بھی کہا گیا کہ آپ باہر چلے جاؤ اور دروازے کے اوپر کھڑے رہو, یعنی دروازے کے اوپر کھڑے رہو, اس کا مطلب یہ ہے کہ بھاگے نہ. میں نے زنجیر بھی اپنے ہاتھوں میں پکڑ لی. تو کرنل مجھے کہتا ہے کیا حال ہے, نہیں کیسے ہو. میں نے کہا کرنل صاحب آپ کا ذاتی خیال یہ ہے کہ آپ مجھے بیڑیاں لگوا کے پنشمنٹ سیل میں پھنکوا کے جب 9 دن کے بعد آپ مجھے اپنے حضور طلب کریں گے اور میں آؤں گا اور میری کوئی رائے بدلی ہوگی. میں نے کہا کرنل صاحب میں وہی ہوں جہاں سے میں گیا تھا. کرنل سوچ کے کہنے لگا, کہتے ایک بات تو بتائیں. اب نہیں کہا بتاؤ, ایک بات تو بتائیں, وہ سب کے سامنے میری بےعزتی کر کے آپ کو کیا ملا. میں نے کہا کرنل صاحب وہ آپ کی بےعزتی نہیں تھی, میرے اندر وہ غیظ و غضب تھا جنرل ضیاء الحق کے خلاف, جو قوم پر ناجائز طور پر بندوق کے زور پر مسلط ہے. آپ نے مجھے موقع فراہم کیا, وہ سارا نزلہ آپ پر گر گیا. میرے فائل پکڑی, اس پہ کچھ لکھا, اس نے کہا یہ بیڑی اتر جائے گی, آپ کوئی تھوڑا سا سوچیں, آپ نوجوان ہیں, آپ یہ ہیں, کوئی تعریفیں کرنی شروع کر دیں. تو میں نے کہا اوکے. جب میں باہر گیا تو پھر مجھے خیال آیا کہ یار یہ تو گر گیا بیچارہ, گرے ہوئے کو میرا جی چاہتا ہے میں اٹھا کے سینے سے لگا لو, میرا لگوا, یہ فطرت ہے میری. جتنا وہ جاہو جلال ہے اتنا ہی روئی کے گولے کی طرح اندر میرا نرم ہے. میں نے کہا یار اس کی دل آزاری ہوئی. 6 قدم چلنے کے بعد میں مڑا. میں نے کہا کرنل صاحب اگر اس دن میرے کسی لفظ یا میرے کسی جملے نے آپ کے دل کو تکلیف پہنچائی ہے تو میں اس کا معذرت خواہ ہوں. پھر میں کہتا ہوں کہ وہ سارا غیظ و غضب اس نظام کے خلاف تھا. سامنے آپ تھے, نزل آپ پر گر گیا. چلا آیا تو بیڑی بھی اتر گئی, حالات بھی سیدھے ہو گئے. تو ناظرین کرام بات یہ ہے کہ ماحول کے اندر جب ماحول آپ کے خلاف ہو, جب ماحول جو ہے وہ ظلم اور جبر کے پہرے آپ کو دکھائی دے رہے ہوں, وہاں سچی بات کرنا, وہاں پیر جما کر کھڑے رہنا, وہاں متکبر کو اس سے دگنے تکبر کے ساتھ ملنا, یہ سب سے بڑی شرافت ہے. ناظرین کرام آج کا ولاگ تو اسی کی نظر ہو گیا, اسی پر اکتفا کیجئے. ولاگ اس کے بعد میں کروں گا, وہ آپ تک پہنچ جائے گا, آج رات ہی پہنچ جائے گا. پہلے آپ اسے سن لیجئے. میں نے یہ تمام روداد اپنی کتابوں, پاکستان میں سب سے زیادہ بکنے والی کتاب ہے میری, کیونکہ سچ اس کے اندر کتنی خلقی طاقت اور قوت ہے کہ آپ کو کوئی ڈنڈورچی رکھنے کی ضرورت نہیں, آپ سے وہ سچ بولے. اللہ نے اپنے قانون اور نظام کے ذمے یہ لگا رکھا ہے کہ جو اندر سے سچا ہوگا اس کی حفاظت بھی وہ خود کرے گا, اس کی عزت بھی وہ خود بڑھائے گا, اس کی عزت کی بھی خود محافظت کرے گا اللہ تبارک و تعالیٰ اور اس کا قانون. پھر کہتا ہوں صدمہ ہوا مجھے دیکھ کر کہ ایک لونڈا سا ریٹائرڈ کیپٹن وہ جھولے لے رہا ہے, تکبر دکھا رہا ہے, اور کسی کو یہ جرت نہیں ہوئی کیونکہ کہے بھائی تو پبلک سرونٹ ہے, بھائی یہ کیسے بہیو کیسے کر رہا ہے, اپنا کنڈکٹ ٹھیک کرو, اٹھ کے کھڑے ہو جاتے. ناظرین کرام اجازت دیجئے, آج تو سارا ولاگ اسی کی نظر ہو گیا, اسی صدمے اور اسی غم کی نظر. اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے. اللہ حافظ. پاکستان پائندہ باد.